बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सुहाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबील्लाह व अला आलिका व सुहाबिका या नूरल्लाह। मोहतरम नाज़रीन, मैं आपकी खिदमत में ख़त्म नबूवत फ़ोरम का मुंतज़िम आला सैयद मुबशर रज़ा हाज़िर हूँ। आज हम एक पैगाम के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं। पैगाम ये है कि उमूमी तौर पे हमसे एक सवाल किया जाता है कि ख़त्म नबूवत के महाज के ऊपर काम करते हुए हमें मसलकी मामलात में पढ़ना चाहिए कि नहीं पढ़ना चाहिए। ये सवाल अमूमी तौर पे होता है और कई दोस्त ऐसे होते हैं कि वो हमसे इस चीज़ का असरार करते हैं कि आप ये फ़िरका वारियत के जो मामलात हैं इनके मसाइल का भी हल पेश करें। यहाँ मैं एक चीज़ अर्ज़ करने लगा हूँ, इंतहाई तवज्जो के साथ सिमात फरमाएं। अक़ीदा ख़त्म नबूवत ये है कि मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हयात ज़ाहरी के बाद अब कोई नबी पैदा नहीं हो सकता, अब किसी को नबूवत अता नहीं की जाएगी। और ये तारीफ़ ख़त्म नबूवत की है और इसी तारीफ़ पर आका आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ातमुन नबिय्यीन हैं कि आप तमाम अंबिया के आखिर में तशरीफ़ लाए और आप के बाद अब कोई नबी पैदा नहीं हो सकता। कुर्ब क़यामत में हज़रत ईसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ़ लाएंगे और उसकी अलामतें आका आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खोल कर बयान कर दी हुई हैं और वो अभी ज़िंदा हैं, ज़िंदा आसमान पर उठा लिए गए। कुर्ब क़यामत में ज़िंदा आसमान से नज़ूल फरमाएंगे। वो जब उठाए गए थे उस वक़्त भी नबी थे, अभी भी नबी हैं और जब तशरीफ़ लाएंगे तो उसी नबूवत के साथ दोबारा दुनिया में तशरीफ़ लाएंगे। वो चूँकि उनको नबूवत मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले की मिली हुई है, तो इस एतबार से अक़ीदा ख़त्म नबूवत ये बनता है कि मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अब किसी को नबूवत अता नहीं की जाएगी। फिर ये भी एक तारीफ़ इजाफ़ा कर लें कि नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अब कोई नबी पैदा नहीं हो सकता। ये अक़ीदा ख़त्म नबूवत में इस चीज़ को भी आप बीच में शामिल किया करें कि कोई नबी पैदा नहीं होगा, क्योंकि हज़रत ईसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम ज़िंदा आसमान से नज़ूल फरमाएंगे, वो पैदा नहीं होंगे। अब अपने सवाल के जवाब की तरफ आते हैं कि चूँकि मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत ईसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम के आने की ख़बर दी, इमाम महदी के आने की ख़बर दी, तो कई ऐसे झूठे मुद्दईयान हैं जो कि ये दावा करते हैं कि हम इमाम महदी हैं और कुछ ये कहते हैं कि हम ईसा इब्ने मरियम हैं, जिस ईसा इब्ने मरियम के आने की इतला नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी थी वो ईसा इब्ने मरियम हम हैं। तो कुछ तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इरशाद फरमाया कि 30 झूठे पैदा होंगे जो कि ये दावा करेंगे कि हम नबी हैं। तो ये बड़े बड़े दज्जाल और कज़्ज़ाब लोग जिनकी ख़बर मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले से दे दी हुई है। अब हुआ कुछ यूँ है कि ये दौरे हाज़र इतना सख्त है कि नित ने मुद्दईयान नबूवत, मुद्दईयान मसीहियत, मुद्दईयान महदियत पैदा हो रहे हैं। हाल ही में मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी ने झूठी नबूवत का भी दावा किया और साथ ये भी कहा कि मैं इमाम महदी भी हूँ और ईसा इब्ने मरियम भी हूँ। मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने लातादाद दावाजात किए, जिनमें से 2 बड़े बड़े दावे ये भी हैं कि मैं इमाम महदी हूँ और ईसा इब्ने मरियम मैं हूँ। रियाज़ अहमद गोहर शाही ने वो कहता है मैं इमाम महदी हूँ। इस तरीके से दीगर और भी हैं बहुत सारे, अब्दुल गफ़ार जंबा है, ताहिर नसीम है, नासर सुल्तानी है, असद शाह है और दीगर कई हैं, जाहिद ख़ान है लाहौर के, इंडिया के मदूद हैं। काफ़ी ऐसे लोग हैं जिन्होंने किसी ने तो नबूवत का दावा किया तो किसी ने महदियत का दावा किया। मुख्तसर ये अर्ज़ करना है आपको कि जब आपके दीन के टुकड़े टुकड़े किए जा रहे हों, आपके जो मेजर अकायद हैं
ان کو بکھیرا جا رہا ہو، ان کے اوپر ڈاکہ زنی کی جا رہی ہو، اللہ اور رسول کی شان کو پامال کیا جا رہا ہو، عزت اور ناموس کے اوپر حملہ کیا جا رہا ہو، تو اس وقت ہم نور و بشر کے معاملات میں پڑے ہوں اور حاضر و ناظر کے چکر میں پڑے ہوں، علم غیب ہے کہ نہیں ہے نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان معاملات میں پڑے ہوں۔ 1974 کے اندر بھی یہ ہوا تھا کہ شاہ احمد نورانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی سرپرستی میں تمام مسالک کے علماء اکٹھے ہوئے اور اسمبلی کے اندر قادیانیت کے مسئلہ کو اجاگر کیا گیا، اور شاہ احمد نورانی رحمۃ اللہ علیہ نے بہت زیادہ کوشش کی، اور جس کا ثمرہ یہ ملا کہ مرزائیوں کو، قادیانیوں کو، جو اپنے آپ کو احمدی کہتے ہیں، ان کو پاکستان میں نان مسلم ڈکلیئر کر دیا گیا۔ اس موقع کے اوپر تمام مسالک اکٹھے تھے اور سب کا ایک ہی نعرہ تھا کہ قادیانی ان کا اسلام کے ساتھ کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے، ان کا خدا الگ ہے، ان کا نبی الگ ہے، ان کا کلمہ الگ ہے، ان کی کتاب الگ ہے، ان کی عبادات الگ ہیں، ہر معاملہ ان کا الگ ہے، انہوں نے اپنا الگ سے نبی بنا لیا، الگ سے اپنا رسول بنا لیا۔ اب معاملہ یہ ہے کہ اس وقت سارے اکٹھے ہوئے اور کسی نے اس کے اوپر اعتراض نہیں کیا۔ کم از کم عقیدہ ختم نبوت کے محاذ کے اوپر ہمارے ساتھیوں کو چاہیے کہ انتہائی بردباری کا مظاہرہ کیا کریں۔ آپ کا تجربہ اس چیز کے اوپر نہیں ہے، میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ مرزائی کی یہی کوشش ہوتی ہے، سب سے پہلے مخاطب کا وہ مسلک پوچھتا ہے کہ آپ کس مسلک سے ہو۔ حالانکہ مرزا کو سچا ثابت کرنا ہے یا جھوٹا ثابت کرنا ہے، اس کے لیے تمہیں مسلک کی کیا ضرورت پیش آئی، لیکن اس کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ اگلے کا مسلک پوچھے۔ اب معاملہ یہ ہوتا ہے کہ اگر تو آپ کسی گروپ کے اندر ہے، واٹس ایپ کے گروپ میں یا فیس بک پر یا سوشل میڈیا پہ دیگر جگہوں کے اوپر، تو وہ دیوبندی وہابی کو آپس میں لڑوا دے گا، سنی شیعہ کی آپس میں جنگ کروا دے گا، درمیان میں سے نکل جائے گا۔ یہ طریقہ واردات ہوتا ہے دنیا کے ہر مرزائی قادیانی کا۔ وہ کبھی بھی مرزا غلام قادیانی کی ذات، کردار، شخصیت کے اوپر بات کرے گا ہی نہیں۔ یہ ایک دعویٰ سمجھ لیں میرا، اور یہ چیلنج سمجھ لیں۔ اگر تو آپ کا تجربہ اس چیز کے اوپر نہیں ہے تو کر کے دیکھ لیں، تو آپ کو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ لہٰذا مرزا کی ذات اور کردار کے اوپر مرزائی کو رکھے، اور جب یہ اوپن میڈیا کے اوپر، سوشل میڈیا کے اوپر آپ کبھی بات کر رہے ہوں تو کبھی بھی یہ مسلکی معاملوں کو بیچ میں نہ لائیں۔ آپ کے جو بھی مسلک ہے بھائی، آپ کو وہ مسلک مبارک ہو، اپنا مسلک ہر ایک کو عزیز ہوتا ہے، اپنے علماء، اپنے شیوخ حضرات ہر ایک کو عزیز ہوتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ وہ آپ کے جو معاملات ہیں ان کو آپ اپنے تئیں رکھیں اور جذبات کو تھوڑا کنٹرول میں کریں، اور عقیدہ ختم نبوت کے محاذ کے اوپر کم از کم کوئی بھی مسلک کی بات نہیں ہونی چاہیے، کوئی اس قسم کی کوئی شورش یا لڑائی جھگڑے کی بات ہرگز نہیں ہونی چاہیے۔ یہ پیغام ہے ختم نبوت فورم کا۔ الحمدللہ سوشل میڈیا کی عظیم تنظیم تحریک ختم نبوت فورم یہی پیغام دیتا ہے کہ ہمیں عقیدہ ختم نبوت کے لیے کام کرنا چاہیے تمام مسلمانوں کو، چاہے وہ ہماری خواتین ہوں یا مرد ہوں۔ بہت شکریہ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔